अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में 3-4 अहम खबरों के मुख्तलिफ पहलुओं का जायजा लेने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, MQM के अपोजिशन के साथ शामिल होने के बाद नंबर्स गेम की हकीकी सूरत हाल क्या है, इस हवाले से आप मेरा कल का तफसीली व्लॉग मुलाहिजा कर सकते हैं। जो हर तरफ एक प्रोपेगंडा किया जा रहा है, उस प्रोपेगंडे का इस्तेदाद समझने के लिए कल का मेरा व्लॉग देखना ज़रूरी है। खैर नाजरीन, आज की इस वीडियो के मौज़ूआत पे बराह रास्त आ जाते हैं। नाजरीन, एक तो खबर ये आ रही है कि सुप्रीम कोर्ट में हुकूमत ने जो एक दरख्वास्त दायर की है आर्टिकल 63A की तशरीह के हवाले से, उस हवाले से खबरें ये आ रही हैं कि सुप्रीम कोर्ट वोटिंग होने के बाद फैसला जारी कर सकती है। यानी मुमकिन तौर पे इतवार या सोमवार को अदम एतमाद के हवाले से वोटिंग होगी और उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आएगा। अगर ऐसा हो जाता है तो यकीनन ये हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा अपसेट और बहुत बड़ा सेटबैक होगा। गोया सुप्रीम कोर्ट से भी हुकूमत को कोई रिलीफ मिलने की तवक्को नहीं है। रिलीफ न मिलने की तवक्को से मुराद क्या है? मुराद यह है कि एक बार अगर वोटिंग हो जाती है उसके बाद हुकूमत के लिए फैसला आना या ना आना 6 माह रद्द। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात यह है नाजरीन कि इमरान खान साहब ने कल जो सीनियर एंकर्स हैं उनको वो खत दिखाया, जिस धमकी आमेज खत के मुतालिक इमरान खान साहब ने परेड ग्राउंड में 27 मार्च को इंकशाफ किया था। चुनाचे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर होती है और तकरीबन आधे घंटे के अंदर अंदर ही उस हवाले से फैसला भी सामने आ जाता है। मैं समझता हूं कि ये दुनिया की तारीख में एक रिकॉर्ड है। तेज तरीन इंसाफ फराहम करने का ये एक रिकॉर्ड कायम कर दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कि दरख्वास्त गुजार कौन है ये भी पता नहीं चल रहा था, लेकिन विद इन 30 to 40 मिनट्स जो है उस हवाले से ऑब्जर्वेशन आ जाती है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की ऑब्जर्वेशन आ जाती है। तो काश, हमारी दुआ है, हमारी ख्वाहिश है कि हम अपनी ज़िंदगी में आम मुकदमात में भी अदालतों को जो है इस तरह के फैसला करता देख लें। तो ये हमारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश है। ये तो 2 खबरें हो गई। अब नाज़रीन, तीसरी खबर पे आ जाते हैं। DGISI जनरल नदीम अंजुम साहब जो हैं, उन्होंने पहले तो हिदायत की थी अपने इदारे को कि आपने सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं करनी, किसी को फ़ोन कॉल नहीं करनी। अब नाज़रीन, नई डेवलपमेंट ये हुई है कि 18 ग्रेड और 18 ग्रेड से ऊपर के जो अफसरान हैं ISI में, जो कि DGISI के मातहत हैं, बाकायदा DGISI ने उनसे हल्फ लिया है कि आपने सियासत में मुदाखलत नहीं करनी, दोनों फरीकैन में से किसी की तरफदारी नहीं करनी, ना पोजीशन की और ना ही हुकूमत की। ये यकीनन जो है एक बड़ी डेवलपमेंट इसको कहा जा सकता है। अब नाजरीन, चौथी खबर की जानिब आ जाते हैं। जो ज़राए ने हमें बताया वो ये कि इमरान खान साहब को मशवरा दिया गया है कि आप अगर इस्तीफ़ा देते हैं और आप बैरून मुल्क जाना चाहते हैं, सेफ एग्जिट अगर आप चाहते हैं, तो हम आपको सेफ एग्जिट देने के लिए तैयार हैं। यानी आप मुस्ताफ़ी हो जाएं और बैरून मुल्क चले जाएं, तो ये चीज़ें हम इतनी यकीन दहानी हम आपको करा सकते हैं। अदरवाइज अगर आप ऐसा नहीं करते, तो अगर ये अपोजिशन वाले इक़्तिदार में आते हैं, जैसा कि इन्होंने फार्मूला तय किया हुआ है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब सदर होंगे और इसके अलावा शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो वज़ीर आज़म होंगे, राना सनाउल्लाह वज़ीर दाखिला होंगे। यानी ये बंदर बांट वही पुराना 90s वाला दौर जो है फिर वापस आ जाएगा। तो ये भी इमरान खान साहब को कहा गया है कि अगर ये इक़्तिदार में आ गए तो फिर इन्होंने आपके लिए जेल का सोच रखा है, फिर आप जेल में जा सकते हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने डिक्लाइन कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, ये ऑफर रिजेक्ट कर दी और कहा कि मैं इनका डट कर मुकाबला करूंगा। गोया इमरान खान साहब को मशवरा ये दिया गया कि हंगामी फ़्लाइट आप पकड़ लें, हंगामी फ़्लाइट पकड़ लें और चले जाएं मुल्क से बाहर। अल्लाह अल्लाह और खैर सल्लाह। तो मेरे ख्याल में अगर इमरान खान साहब ऐसे कर लेते हैं तो ये उनकी सियासी खुदकुशी के मुतरादिफ है। उसके बाद फिर उनको सियासत छोड़ देनी चाहिए। लेकिन वी कैन नॉट एक्सपेक्ट दिस फ्रॉम इमरान खान। इमरान खान साहब से आप ये तवक्को नहीं कर सकते। और चौथी या 5वीं खबर नाज़रीन ये है कि इमरान खान साहब को जो चंद मुशीर हैं उन्होंने इमरजेंसी लगाने के हवाले से मशवरा दिया है कि आप इमरजेंसी लगा लें।
اب میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو آج تک غلط مشورے دیے جاتے رہے، یہ بھی یقیناً ایک غلط مشورہ ہے، کیونکہ ایمرجنسی جو ہے آرٹیکل 232 آف کانسٹیٹیوشن آف پاکستان، یہ آپ خود ملاحظہ کر لیں، اس کی چند شرائط رکھی گئی ہیں کہ پاکستان میں یا کسی بھی پارٹ میں، کسی بھی پروونس میں اگر کوئی ایسی سچویشن ہے کہ ایکسٹرنل ایگریشن ہوئی ہے، وار ہے یا انٹرنل ڈسٹربنس ہے، تو اس حوالے سے صدر مملکت جو ہے وہ ایمرجنسی امپوز کر سکتے ہیں۔ لیکن اس میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ ایمرجنسی کے دنوں میں بھی پارلیمنٹ اپنا فنکشن جاری رکھے گا، یعنی کہ اس سے طریقے عدم اعتماد کے حوالے سے جو ووٹنگ ہے اس کے اوپر کوئی امپیکٹ اور اثر نہیں پڑنا۔ اور خاص کر آرٹیکل 232 میں یہ لکھا گیا ہے کہ جو قانون سازی کے حوالے سے معاملات ہیں وہ پارلیمنٹ جو ہے بدستور جاری رکھے گی اور اس میں کوئی خلل نہیں آئے گا۔ تو پھر یہ ایمرجنسی لگانے کا مشورہ عمران خان صاحب کو کیوں کر دیا جا رہا ہے؟ سوال یہ ہے ناظرین، سوال یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ عدم اعتماد کی ووٹنگ میں عمران خان صاحب کو شکست ہو جائے گی نا، تو ہو جائے، کیا ہو گیا اس سے؟ مجھے بتائیے کہ شریف خاندان نے، جو ہمیں پہلے بتایا جاتا رہا مختلف حلقوں کی جانب سے کہ لندن میں فلیٹس بنائیں، کرپشن کی، یہ کیا وہ کیا، غدار تک ان لوگوں نے کہہ دیا، ٹھیک ہے، اور ابھی بھی نواز شریف صاحب باہر ہیں اور فلیٹس تو انہوں نے لیے ہوئے ہیں، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، انہی فلیٹس میں وہ رہ رہے ہیں۔ تو اگر ان کو 3 بار اقتدار سے نکالنے کے باوجود بھی یہ حلقے اگر نواز شریف کو سیاست کو ختم نہیں کر سکے، تو عمران خان صاحب اگر نکل گئے ایک بار یا نکال دیا گیا ایک بار، تو کیا ان کی سیاست ختم ہو جائے گی؟ کیا آپ عمران خان صاحب کو اتنا مردہ گھوڑا سمجھتے ہیں کہ انہوں نے کوئی کرپشن بھی نہیں کی، ٹھیک ہے، کوئی جرم بھی نہیں کیا اور اس کے باوجود ان کی سیاست ختم ہو جائے گی؟ نتھنگ، بالکل نہیں، یہ بات تو ایکسیپٹ نہیں کی جا سکتی۔ تو ہو جائے تحریک عدم اعتماد کامیاب، بٹ تو اس سے کیا ہوگا؟ اپوزیشن کے طور پہ عمران خان صاحب کا کیا کردار ہوتا ہے وہ آپ سب دیکھ چکے ہیں، اور ایک عدم مچا دیں گے اور ان کی زندگی حرام کر دیں گے اور ان کو آرام سے اور سکون سے اور چین سے بیٹھنے نہیں دیں گے۔ تو یہ چیز کبھی بھی مت سوچا کریں کہ اگر کامیاب ہو گئی تو کیا ہو گیا، قیامت آ جائے گی، نہیں، کوئی قیامت نہیں آنی، فتح اور شکست ہوتی رہتی ہے۔ یہ ایک موقع ہے جو عمران خان صاحب کو جو ہے نا یہ یاد دہانی کراتا ہے کہ آپ نے کون کون سی غلطیاں کی ہیں، آپ نے کن کن لوگوں پہ اعتبار کیا ہے، اپنی غلطیوں کی اصلاح کر لیں، اپنی غلطیوں سے رجوع کر لیں۔ تو یہ مشکلات آنا ضروری ہو جاتا ہے کبھی کبھار، اور مشکلات آتی ہی اس لیے ہیں کہ وہ آپ کو مزید طاقتور کر دیتی ہیں، وہ چیلنجز، اس سے نمٹنے کی اگر آپ صلاحیت کو بروئے کار لاتے ہیں۔ تو یہ 4 5 6 خبریں تھیں ناظرین، یہ میں نے آپ کو بتانا ضروری سمجھا۔ اعداد و شمار کیا ہیں؟ ایم کیو ایم جب شامل ہو گئی، اپوزیشن کی حمایت کر دی، اس کے بعد اعداد و شمار کیا ہیں، اس حوالے سے آپ میرا کل کا جو ویلاگ ہے وہ آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اس میں میں نے کافی جو تفصیلی گزارشات ہے نمبرز گیمز کے حوالے سے وہ میں آپ کی خدمت میں آلریڈی پیش کر چکا ہوں۔ ان کا بار بار اعادہ کرنا، ریپیٹیشن کرنا میرے خیال میں یہ درست عمل نہیں ہے۔ اور ناظرین فردر بھی اس حوالے سے ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، جو کزن ہے فواد چودھری صاحب کے، انہوں نے بھی اپوزیشن کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے، اور فواد چودھری صاحب نے انہیں بے شرم جو ہے وہ کہہ دیا ہے۔ اور اس کے علاوہ ایم کیو ایم نے تو عمران خان صاحب سے اندرون خانہ مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا ہے، اور فروغ نسیم جس کو آج تک یہ آن نہیں کر رہے تھے ایم کیو ایم والے کہ وہ ہماری طرف سے وزیر ہے ہی نہیں، انہوں نے بھی یہ کہا کہ ہمارے ایم کیو ایم کا یہ فیصلہ تھا اس لیے میں نے وزارت سے ریزائن کر دیا۔ تو منافقت کے کاش کوئی سینگ ہوتے تو ہمیں سمجھ آ جاتی، لیکن بہرحال یہ فیصلہ تو عمران خان صاحب کا تھا، عمران خان صاحب نے انہیں وزیر بنایا تھا۔ تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آئندہ اس قسم کی غلطیاں عمران خان صاحب سے نہیں ہونی چاہیے، وہ کامیاب رہیں گے۔ اپنے جنون پولیٹیکل اور جو نظریاتی لوگ ہیں ان کے اوپر اگر ان کو انحصار کریں تو میرا نہیں خیال کہ ناکامی ان کا مقدر بن سکتی ہے۔ سردست ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔